हमें कई ऐसे भी टक्कर दे ओए तुसी दावत इस्लामी वाले नहीं आउंदे और मैं क्या खलो रहे हो खच दी खच खलो रहे हाँ हाँ ये ऐसे चबड़ हैं अल्लाह ना करे को यहां भी हो मैंने कहा चलते चलते ट्यूनिंग कर दूं क्योंकि इस चीज का फकीर स्पेशलिस्ट है हाँ हाँ इंशाल्लाह दवाई पूरी दे के जावांगा ये बक बक बंद करें आप हजरात देखिए एक सादा सी बात है आपने मकान ही बनाना है ना दीवारें खड़ी करने वाले छत डालने वाले और होते हैं प्लस्तर करके उन्हें टुर जाना है वायरिंग करने वाले और होते हैं उन्होंने वायरिंग करके टुर जाना है रंग करने वाले और होते हैं समझ आ रही है कोई नहीं आ रही उन्होंने रंग करना है ते हुण कंधा बनाउण वाला आखे ओए वायरिंग वाला किथे हो तुसी गद्दार हो गया तुसी साडे नाल आ जाओ जाओ चबड़े ओदा काम ही नहीं है तेरा काम है कर बंदे दा पुत्तर बन के बोलना हुण तकड़ा होके बोलना जिहड़ी मैं गल करदा पिया हुण वायरिंग वाला आ गया कहंदा किथे हो कंधा वाले किथे मिस्त्री किथे ठेकेदार ओ चबड़े जांदी उन्हां दा काम इट्टां लाउणा उन्हां ला लईयां तू हुण अपना कर अपना काम कर इस तरह तू सारे नू गद्दार कहंदे रहोगे ओ कहंदा मेरे अल्लाह ओ कहंदा मेरे अल्लाह बंदे दे पुत्तर बनो जो मैदानी अमल में खड़ा है हुण सुन मैं जड़ी गल करन लग्या उसको चाहिए मैदानी अमल में खड़ा हो जाए दूसरों को गद्दार न कहे तेरी ड्यूटी है दूसरे भी दुआ कर रहे हैं और साथ में दवा भी कर रहे हैं पर मैदान छोड़ के भागना भी नहीं है और आपने किसी को गद्दार भी नहीं कहना है तेरा काम में रब ने जिम्मे लाया है शुक्र कर तेरा जिम्मे लग गया है तेरा इंतखाब हो गया है और दूसरा बंदा अगर वो तबलीगी मैदान में है तो उसे चाहिए तबलीगी मैदान में काम करे उसका ये नहीं हक बनता कि तुसी जनाब अली दो चार जुलूस का लेते तो साढ़े नाल तुसी नहीं जानते ओ भाई ओ तेरा अपना काम है अपना कर तहरीर वाले का अपना काम है आले सुन्नत के काम तीन तरीके से हो सकते हैं मैदानी अमल में भी बंदे रहें तबलीग के मैदान में भी रहें और तहरीर और तदरीस के मैदान में भी रहें हम तीनों के साथ हैं मैं मैदानी अमल वालों के भी साथ हूं मैं तबलीग वालों के भी साथ हूं मैं मदारस में पढ़ने पढ़ाने वालों के भी साथ हूं क्योंकि ये सारा निजाम होगा तो अहले सुन्नत का एक खूबसूरत चमकता हुआ महल तुम्हारे सामने आता रहेगा और हमेशा सबके ऊपर हुक्मरानी करता रहेगा यहां लड़ने झगड़ने की तो जरूरत ही नहीं है जिसका जो काम जिम्मे लग गया अल्लाह का शुक्र अदा कर लग गया साडा काम में तकरीर करके लोगों को मोटिवेट करना साडा ज़मीर मुतमन है असा काम पूरा रखीदा है अल्लाह के फजल से जो मौजू होता है आजकल पता है क्या खत्म नबूवत का काम करने के लिए बैरून मुल्क से फंड भी तो लेना होता है ना ड्रामा भी तो करना होता है ना कहते हैं ताजो तख्ते खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद मैं क्या गोलिया तेरे लफ्ज़ों दे विचों ही वाज़े हुंदा पिया तू गुस्ताख है आपको कह सकता तारी साहब यकदम जलाल च आ गए हो ये कैसे मैंने कहा इसके लफ्जों को तुम नहीं समझे यही तो मसला है दौड़े मायत सुराने ना सुनिया करो को पढ़ने पढ़ाने वाले बंदे सुना करो बा मकसद जो तुम्हें असल हकायक बताएं समझ आ रही है ताजो तख्ते खत्म नबूवत जिंदाबाद कहने वाला बंदा मैंने कहा बता हुजूर के सर पर जो खत्म नबूवत का ताज है वो भी जिंदा है जिस तख्त पे आप बैठे हैं वो भी जिंदा है तो जब मैं कहता हूं बता फिर मेरे नबी के बारे में क्या नजरिया है तो अब आके रुक जाता है नहीं मैं तो नहीं बता सकता मैंने कहा तुझसे बड़ा कमीना कौन है इमाम अहमद रजा के गुलाम बताएंगे कि सिर्फ ताज तख्ते खत्म नबूवत नहीं ताजदार खत्म नबूवत ताजदार ही जिंदा नहीं है तो फिर मैं तेरे ताज को क्या करूं मैं तेरे तख्त को क्या करूं बात तो सारी उसी ताजवर की है ना आला हजरत ने फरमाया असलुल उसूल बंदगी उसी ताजवर की है वो ताजवर वाले पासे आ अब वो क्या खाक खत्म नबूवत का काम करेगा जो अपने नबी को जिंदा ही नहीं मानता वो क्या खत्म नबूवत का काम करेगा और यही वो गद्दार थे मिर्जा नासिर ने और मिर्जा ताहिर ने जहां भी उन्हें बुलाया जाता था तो जब वो एविडेंस पेश करते थे तो सबसे पहले यही कहते थे करोड़ों मोहम्मद पैदा हो सकते मैं नाम नहीं लेता कईयां दी फिर चीखा निकल दिया ने लेकिन उलमा बैठे इशारा देना जरूरी है तो मैंने कहा ये वो लोग हैं जिन्होंने इन कादियानियों को मौका दिया है हकीकत ये है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही सारी बहारें हैं हकीकत ये है और नारा ये होना चाहिए ताजदारे खत्म नबूवत तख्त भी जिंदा है ताज भी जिंदा है और जो तख्त पे बैठने वाला और ताज पहनने वाला उसके बारे में बताना तो ये तुम्हें और कोई नहीं बताएगा ये इमाम अहमद रजा बताएगा तू जिंदा है वल्लाह तू जिंदा है वल्लाह मेरी चश्मे आलम से
چھپ جانے والے یہ امام احمد رضا عقیدہ دیں گے. اور یہ تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو آپ نے کی ہے، اس میں آپ اپنے نبی کو زندہ بھی مان رہے ہیں اور ختم نبوت کے سپاہی بن کے نعرے بھی لگا رہے ہیں. اب سمجھ آ رہی ہے؟ یہ چھوٹی چھوٹی جو لوگوں کی غلطیاں ہوتی ہیں نا، عقیدے کی لیکیج، یہ لیکیج بھی سمجھا کریں. اور اسی تے انج احمد رضا دا اوتھے اللہ دے فضل دے نال قلعہ ٹھوکاں گے نا، دوبارہ لیکیج نہیں ہوئے گی. ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم آپ کی اصلاح کر کے جائیں. اب آ جائیے اگلی بات. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا بیان خود میرے رب نے فرما دیا. اور یہ جو مشہور آیہ کریمہ ہے جس کو آپ نے سنا، میں تفسیری ترجمہ کرتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. فرمایا ہمارے پیارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے بالغ مردوں کے باپ نہیں ہیں. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ عرض کرتا ہوں یہ بالغ مردوں کا کیا مسئلہ ہے اور یہ کیوں ایسا کہا. یہ تفسیری ترجمہ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. ہمارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے بالغ مردوں کے باپ کیا ہیں؟ فرمایا ولیکن رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، اور فرمایا آخری نبی ہیں. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ اللہ رب العزت نے. اب دیکھیں ختم نبوت کا مسئلہ سمجھنے کے لیے یہ ایک پوائنٹ ہی کافی ہے. آپ کہیں کہ کون سا؟ توجہ رکھیے ذرا. سارے نبی کس نے بنا کے بھیجے ہیں؟ اللہ نے بنایا ہے نا عقیدہ اور یقین ہمارا. اسی اللہ نے فرمایا ہے کہ محمد مصطفیٰ آخری نبی ہیں. تو میں کہا جی دے آکھن تے سارے نو مان گیا، دے آکھن تے یہ کیوں نہیں ماندا کہ مدینے والا آخری ہے؟ مسئلہ یہاں حل ہو جاتا ہے. مطلب کوئی لمبی چوڑی بات اور بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ کہتے ہیں ہم سے مناظرہ کرو، اور تیرا مناظرہ کڑی گال تک کراں؟ اب اللہ نے فرما دیا ہے جو اللہ کی نہیں مانتا وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے. اب سمجھیں آپ حضرات. تو عقیدہ ختم نبوت سارے نبی کس نے بنائے؟ اللہ نے. آخری نبی ہمارے حضور کو کس نے بنایا؟ اللہ نے. تو میں کہا بس اینی گل اے ختم نبوت ہے، بس لمبی چوڑی بحثوں کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. لیکن چونکہ لوگوں نے اس مسئلے کو بڑا کریدنے کی کوشش کی، اللہ جزائے خیر دی علماء اہل سنت کو، مشائخ اہل سنت کو. انہوں نے پھانسی کے آرڈر کو چوم کر آنکھوں سے لگا لیا لیکن اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں. یہ یاد رکھ لیجئے، کیونکہ اعلی کار لوگ ہوتے ہیں نا، انگریزوں کے کتے نہلانے والے تو آج حکمران بنے ہوئے ہیں. مٹھے بولے جو کتے کو سوڑنا نہ لوے ہے. تو ان کو کیا ہے؟ یہ تو اپنے آقاؤں کو راضی کرتے ہیں نا. جس دن نظام مصطفیٰ آ جائے گا کام بن جائے گا نا. تو نظام مصطفیٰ کی جد و جہد کرنے کے لیے امام نورانی سے لے کر باب خادم تک جن جن نے محنت کی ہے ہم سب کی عظمت کو سلام کرتے ہیں. اور آپ بھی اپنا اگر سیاسی شوق رکھتے ہیں تو پھر حضور کے غلاموں کے ساتھ جڑ جائیے. سمجھ آ رہی ہے؟ لیکن ہر میدان میں کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. بس اوقات چھوٹے دماغ کے لوگ نا اس بات پر بھی لڑائی جھگڑا شروع کر. کئی چبڑے ادھا دے ہیں. میں تو ہر روز دو جگہوں پہ جاتا ہوں. آج مفتی صاحب کا آرڈر تھا تو میں نے صرف ایک ہی جگہ پہ بیان دیا.